सबसे पहले जो आपने फरमाया शियों के मुतल्लिक ये कुरान को जानते ही नहीं है, ये मानते ही नहीं है, ये सब झूठ है। मानते हैं आप नहीं है। अगर आपको इतना आपके ऊपर भरोसा है ना तो हमारे साथ मुनाजरा कर लें। सब इस्लाम को जो हाईजैक किया है इसने खिलाफत ने किया है, हाईजैक इस्लाम को खिलाफत ने किया है और आप उसके पीछे पड़ गए हैं। और हमारे साथ मुनाजरा करें, खिलाफत पर मुनाजरा करें, मुता पर मुनाजरा करें, कुरान की अजमत पर मुनाजरा करें, सामने आए। और जो एक कॉलर ने जो जवाब मेरा काटना ना सोना, आपका बिल्कुल नहीं काटेंगे, आप बात करें आप। हाँ जी, एक कॉलर ने वो औरत सी मेरा कौसर के कौन थी, उसने कहा कि साहबा को नहीं मानते। कौन कहता है कि शिया साहबा को नहीं, हम मुनाफिकीन को नहीं मानते। अस्तगफिरुल्लाह, देखें कितने सहाबा को आप मानते हैं जी? आपके नजदीक सहाबा की तादाद कितनी है? 1,24,000। उन तमाम सहाबा में खुलाफा शामिल नहीं है? नहीं, वही तो मैं कहता हूँ ना, आप मुनाजरा करें, फिर पता मुनाजरा चलेगा किसको लोगों को। कहते हैं? आप मुनाजरा करें हमारे आप साथ। मुझे ये बताएं, मुनाजरा तो बात की बात है, बात की बात नहीं है। वो 1,24,000 आप कैसे साबित करोगे? और आप मेरी बात सुने, मैं आपको एक बात पूछता हूँ, आपने मुनाजरा की बात की, मैं आपसे एक बात पूछता हूँ। जी पूछे। मुझे सिर्फ ये बताएं, ये आपके अनवारे नुमानिया वाले ने लिखा है, अनवारे नुमानिया सफा नंबर 237, वो कहता है अल्लाह ताला ने पैगाम रिसालत देकर जिब्राइल को भेजा कि अली रदी अल्लाह ताला अन्हु को पैगाम रिसालत दो, लेकिन जिब्राइल भूल कर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास चले गए। देखे जी, मेरी इस बात का आपके पास क्या जवाब है? आपका तो रिसालत पर ही अकीदा नहीं है मेरे भाई, आपका तो रिसालत पर ही अकीदा नहीं है जनाब। आप जिस पर कुरान आया है उस हस्ती पर आपका अकीदा नहीं है। और फिर आप ये कहते हैं, आपके तफसीर अय्याशी वाले ने लिखा जिल्द नंबर 2 सफा नंबर 101 पर लिखा, मोहम्मद बिन मसूद अय्याशी ने लिखा, वो कहते हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ाहिर व बातिन में तज़ाद था माज़अल्लाह। तुम किस बात का मुनाजरा करते हो? पहले अपने आप को मुनाजरे की सतह पर लेके आओ। नबूवत पर तुम्हारा ईमान नहीं है, रिसालत पर तुम्हारा ईमान नहीं है, कुरान पर तुम्हारा ईमान नहीं है, सहाबा पर तुम्हारा ईमान नहीं है, और तुम्हारी किताबें इन बातों से भरी पड़ी हैं। मैं मुनाजरा तो बात की बात है, मुझे सिर्फ इस एक बात का जवाब दे कि तुम जो कहते हो कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम भूल कर चले गए, तुम्हारा तो फरिश्तों पर भी ईमान नहीं है, वही पर ईमान नहीं है, रिसालत मोहम्मदी पर ईमान नहीं है, हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो की इमामत, और तुम कहते हो तो मुनाजरा आपके साथ करो। आपको मुनाजरा उससे किया जाता है, मुनाजरा के लिए आपको पता है कैसे मुनाजरा होता है? आप कम से कम गुफ्तगू का तरीका तो अपनाओ पहले। गुफ्तगू का तरीका ही नहीं आपको तो पता ही नहीं गुफ्तगू कैसे की जाती है। हम आपको हवाले पेश कर रहे हैं, आपके मर्ज़ मुनाजरा करो, जो हम आपको दलीलें दे रहे हैं, कोई एक दलील तो मेरे भाई लेके आ ना। मैंने आपको हवाले दिए हैं, आप अगर ये समझते हैं कि आप 1% भी आपको शक है आप सच्चे हैं, तो मुझे इस्तिबसार का जवाब दें, आप किसी मौलवी साहब से लेके दे दें, क्योंकि किताबों से तो आपको शक भी कोई नहीं है। आप सिर्फ बात करना जानते हो, और वो भी गलत बात करते हो, बेबुनियाद बात करते हो। आपकी किताबों में ये तमाम आपकी अकायद मौजूद हैं, जिसको आप कहते हो कि इस कुरान मजीद से हमारा कोई ताल्लुक नहीं है। आप जिब्राइल अलैहिस्सलाम की वही को मानते नहीं हो। और फिर अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, ये जो इमामत के बारे में आपका तसव्वुर है, उधर कहते हो इमाम जैसा कोई हो नहीं सकता, इमाम जैसा कोई बन नहीं सकता, और उधर तुम्हारे बुरहाने मुता वाले ने जिसने सवाब मुता पर लिखा, वो सफा नंबर 52 पर कहता है जिसने एक दफा मुता किया उसका दर्जा हजरत हसन के बराबर है। अस्तगफिरुल्लाह सुम्मा अस्तगफिरुल्लाह। जिसने 2 दफा मुता किया उसका दर्जा इमाम हुसैन के बराबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। अस्तगफिरुल्लाह। और जिसने 3 दफा मुता किया उसका दर्जा हजरत अली के बराबर है। सो अस्तगफिरुल्लाह, तुम्हारा ये तो तुम्हारा दीन है। मुता का नाम तुमने मुता करने वाले को, और मुता का जो अल्लाह माफ करे गलती कर रहा है और कुरान और हदीस की मुखालफत कर रहा है, उसको तुम कभी इमाम हसन कह देते हो, कभी इमाम हुसैन कह देते हो, और कभी हजरत अली कह देते हो। ये तुम्हारा अकीदा है, और कहते हो जी हमसे मुनाजरा करो। आपसे किस बात का मुनाजरा करें? आप पहले ये तो बताओ आपका दीन क्या है, आपका ईमान क्या है, आप कहते क्या हो, आपका नजरिया क्या है, आपकी सोच क्या है। और फिर अगर मुनाजरा करना है तो पहले गुफ्तगू का अंदाज तो सीखो ना। मुनाजरा किससे? तुमसे मुनाजरा करेंगे? जिब्राइल अलैहिस्सलाम से भी माज़अल्लाह गलती हो गई है, और उन्होंने वो
رسالت لے کے آنا تھا، اور وہ جو ما بلغت رسالتہ کا آپ مفہوم سمجھتے ہو کہ حضور آئی حضرت علی کی امامت و ولایت کا اعلان کرنے تھے، استغفر اللہ، اور پھر کبھی تم کہتے ہو کہ اگر حضرت علی وہ کاٹ دیتے تو استغفر اللہ رسالت مر جاتی، کبھی تم کہتے ہو حضور جہاں بھی گئے علی کے قدم اس سے آگے نکلتے گئے۔ یہ جو عقیدہ غلو ہے، یہ عقیدہ غلو عقیدہ ہے، اور مبنی بر غلو ہے، غالیوں کا عقیدہ ہے، اس سے بندہ اسلام اور ایمان سے خارج ہو جاتا ہے۔ ہم تو ہدایت کی دعا کرتے رہیں گے، لیکن انہوں نے خود اپنے آس پاس ہدایت کا دروازہ بند کیا ہوا ہے۔ اور یہ بھائی جو ابھی محترم آئے تھے، میں آپ سے دوبارہ عرض کروں گا، میں آپ کو چند حوالے عرض کرنے لگا ہوں اور پہلے بھی کیے ہیں، اس چیلنج کے ساتھ کہ آپ ان کا کوئی جواب لے کے، اگر آپ کا یہ عقیدہ جو آپ کہہ رہے ہو کہ آپ ان چیزوں کو مانتے ہو، تو اصول کافی کی جلد نمبر 1 اور صفحہ نمبر 28 پر آپ کا کلینی کہتا ہے اللہ تعالیٰ کبھی کبھی جھوٹ بھی بولتا ہے، استغفر اللہ، اور غلطی بھی کرتا رہتا ہے۔ وہ بھی دوسرا جو ٹبر ہے وہ بھی اللہ کو معاذ اللہ استغفر اللہ جھوٹا ثابت کرنے پر تلا ہوا ہے، اور آپ بھی کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جھوٹ بولتا ہے، اور یہ آپ کا عام بندہ نہیں ہے، آپ کا کلینی ہے جس کو آپ بہت بڑا امام مانتے ہو۔ اور پھر آپ نے کہا ہم اسی کو قرآن مانتے ہیں اور قرآن کے بڑے حوالے دیتے ہو۔ حیات القلوب جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 10 پہ مرزا بشارت حسین نے کہا عقیدہ جمع قرآن جو بعد رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کیا گیا اصولاً غلط ہے۔ اچھا، موجودہ قرآن مجید تعریف شدہ ہے۔ اور پھر اس کے بعد عبد الکریم مشتاق ہے جو آپ کا، اس نے بھی کہا کہ ہماری جو 10 کتابیں ہیں اس کے عقیدہ میں اس نے لکھا کہ قرآن سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، قرآن تعریف شدہ کتاب ہے۔ پھر آسن المقال کے اندر صفدر حسین نجفی نے لکھا امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب آئیں گے تو اصلی قرآن لے کر آئیں گے معاذ اللہ۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ کہتے ہو ہمارا اس قرآن پر عقیدہ ہے، تو یہ جو آپ کے سارے لکھ رہے ہیں جن کو آپ پتہ نہیں کسی کو حجت کیا کہتے ہو، حجت الحجت کہتے ہو، حجت الاحتجاج کہتے ہو، یا احتجاج الحجت کہتے ہو، جو بھی کہتے ہو، چونکہ وہ سارے لفظ ہوتے ہی بے معنی ہیں، جس پر آپ صادق لا رہے ہو وہ محلی باطل ہے، تو اس کا صدوق کیسے آئے گا اور اس کا ورود کیسے صادق ہوگا۔ تو پھر آسن المقال کے اندر، اور پھر اسی طریقہ سے تحفہ حنفیہ کے اندر نجفی نے کہا حضور صلی اللہ علیہ وسلم عطاشہ رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں اتنی گندی اور غلیظ زبان استعمال کی ہے جس سے بندے کا عقیدہ رسالت ہی ختم ہو جاتا ہے۔ پھر تفسیر عیاشی والے نے جلد نمبر 1 کے صفحہ نمبر 181 پر لکھا تمام پیغمبر زندہ ہو کر حضرت علی کے ماتحت ہو کر جہاد کریں گے۔ تو یہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو تم نے تمام پیغمبروں سے اوپر کر دیا، اور تمام پیغمبروں سے تو دور کی بات ہے، حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم سے اوپر کسی کو ماننے سے ہی بندہ ایمان سے خارج ہو جاتا ہے۔ مولانا صاحب کیا حال ہے؟ جی دعائیں کرم۔ مولانا صاحب میں سن رہا تھا آپ کا پروگرام، ابھی وہ دوست آئے تھے تو ان کے حوالے سے بات ہوئی ہے، غالباً شیعہ تھے، تو آپ نے جو حوالے ابھی بتائے ہیں ان کے بارے میں کہ بھائی ان کا قرآن پہ بھی ایمان نہیں ہے اور فرشتوں پہ بھی نہیں، اور نعوذ باللہ حضرت جبرائیل علیہ السلام سے بھی غلطی ہو گئی، ایون کہ رسالت پہ بھی ایمان نہیں ہے، صحابہ پہ بھی نہیں ہے، تو میں یہ سوچ رہا تھا کہ پھر وہ پاکستان کی اسمبلی میں کیوں نہیں ان کو نان مسلم قرار دیا جا سکتا؟ تو پاکستان میں میرا بھائی کون سے فقیہ بیٹھے ہوئے ہیں؟ نہیں، وہ پہلے بھی ایک واقعہ پاکستان ہوا۔ میں تو جتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ کون سے قضات ہیں، مفتیان کرام ہیں یا علماء ہیں کہ ان پر لازم ہے یا ان